दोस्तों, आज माह रमजानुल मुबारक की 21 तारीख है और तीसरे बुध का दिन है, ताक रात है। आपको क्या लगता है कि 2 अशरे गुजर गए तो क्या बाकी कुछ नहीं रहा? अब जरा होश के नाखून लें और आज 21 रमजान से 29 रमजान की ये 5 ताक रातें मजाक नहीं हैं। ये वो रातें हैं जिनमें जमीन पर इतने फरिश्ते उतरते हैं कि पांव रखने की जगह नहीं बचती। और आप शायद अब भी यही सोच रहे हैं कि कल सहरी में हमें क्या खाना है, अफ्तारी में क्या बनेगा, बच्चों के कपड़े लिए या नहीं लिए, मेरा सूट सिला या नहीं सुना। दोस्तों, तो सुन ले, मंगल की रात को जो चांद को गिरहन लगा था उसने आसमान पर एक लकीर खींच दी थी। कायनात चीख चीख कर कह रही है कि कुछ बड़ा होने वाला है और आप देख ही रहे हैं कि पूरी दुनिया में जंग जैसा समा बना हुआ है। जो मुल्क अपने आप को सुपर पावर और सुपर डिफेंस सिस्टम के तले महफूज कह रहे थे, उन पर भी मिसाइल पर मिसाइल दागे जा रहे हैं। अगर आप भी चाहते हैं कि आपके घर में सुकून आ जाए, हिफाजत में चले जाएं, आपकी जेबें खाली ना रहें, या अगर आपको लगता है कि आपकी दुआएं टकरा टकरा कर वापिस आ रही हैं, तो यकीन माने कसूर आपकी किस्मत का नहीं, आपकी गफलत का है। आज मैं आपके सामने वो 4 खुफिया वजीफे, वो खास आमाल देने जा रहा हूं जो इन 5 ताक रातों में आपकी तकदीर का ताला खोल देंगे। इंशाअल्लाह मैं यहाँ आपका वक्त जाया करने नहीं आया और ना ही आपको वो बातें बताऊंगा जो आप लोग पिछले 20 दिनों से सुन रहे हैं। मैं तो वो रास्ता दिखाने आया हूं जहां से गुजरकर एक फकीर भी बादशाह बन जाता है। अगर आपको अपनी जिंदगी से प्यार है, अगर आप चाहते हैं कि ईद का चांद देखने से पहले आपकी तमाम मुरादें पूरी हो जाएं, तो मुसल्ले पर बैठ जाएं, क्योंकि जो राज मैं आज खोलने जा रहा हूं वो आपको किसी किताब में नहीं मिलेगा। ये वो वक्त है जब रब खुद पुकारता है कि है कोई मांगने वाला। अब फैसला आपका है, या तो जाग कर अपनी नस्लों को संवार लें या सोकर एक बार फिर महरूम रह जाएं और पूरे साल गफलत की जिंदगी गुजारें, लोगों के सामने हाथ फैलाएं, दर बदर की ठोकरें खाएं, नाकामयाबियों की शक्ल देखें दोस्तों, हम सब की एक ही कहानी है। हम साल भर गुनाहों के बोझ तले दबे रहते हैं। हमारी दुआएं हमारी अपनी ही गलतियों की वजह से आसमान तक नहीं जाती, कबूलियत के शर्फ तक नहीं पहुंचती। तो फिर ये मंगल वाला चांद घिरन, इसने तो रही सही कसर भी निकाल दी। आपने महसूस किया होगा कि पिछले चंद दिनों से आपके घर की फिजा बदली हुई है। छोटी छोटी बात पर झगड़ा हो रहा है या बिना वजह का एक डर आपके दिल में बैठ गया है। दोस्तों, ये सब इशारा है कि आपकी रूह को उस वक्त सफाई की जरूरत है। 21 रमजान से 29 रमजान की ये 5 ताक रातें वो केमिकल हैं जो आपके मुकद्दर की हर काली सियाही को धो देंगे। लेकिन याद रखिएगा, अल्लाह पाक सिर्फ अल्फाज नहीं देखता, वो तड़पना लरजना देखता है, खुलूस इखलाक को देखता है। अगर आप मुसल्ले पर बैठकर सिर्फ जबान हिला रहे हैं और दिल में दुनिया है, तो फिर आप अपना वक्त जाया कर रहे हैं, आप अपने आप पर जुल्म कर रहे हैं। आज जो 4 वजीफे मैंने आपके लिए निकाले हैं वो कोई आम तस्बीहात नहीं, ये वो हथियार हैं जो आपके गिर्द एक ऐसा हिसार बांध देंगे कि कोई जादू, कोई हसद और कोई नजर बद आपको छू भी नहीं सकती। आप में से बहुत से लोग कहते हैं कि हमें सुकून नहीं मिलता। भाई, सुकून तब मिलेगा जब आप इन 5 ताक रातों में से किसी एक रात में अपने रब से सच्ची तौबा कर जाएंगे, रब को राजी कर लेंगे। अब जरा सोचें, वो रात जिसकी इबादत 1000 महीनों से बेहतर है, क्या आपसे सिर्फ सोने में गुजार देंगे? क्या आपका दिल नहीं करता कि जब फरिश्ते आसमान से फरिश्ते लेकर उतरें, जब रब्बुल आलमीन के हुक्म से फरिश्ते आए, तो उनमें पहला नाम आपका हो? क्या आप नहीं चाहते कि इस बार ईद से पहले आपकी वो मुरादें पूरी हो जाएं जिसके लिए आप बरसों से रो रहे हैं? दोस्तों, वक्त बहुत कम है और काम बहुत बड़ा है।
اس لیے اب ادھر ادھر کی باتیں چھوڑیں، اپنے دل کو حاضر کریں اور میری ایک ایک الفاظ کو اپنے اندر اتاریں، کیونکہ اب میں آپ لوگوں کو وہ وظیفے دے رہا ہوں، وہ خاص اعمال دے رہا ہوں جو آپ لوگوں کی تمام خواہشات پوری کر دیں گے، جو آپ کے گناہوں کے اس پہاڑ کو ریزہ ریزہ کر دیں گے، جو آپ کی کامیابی کے راستے میں رکاوٹ بنا ہوا ہے۔ لیکن دوستوں، پہلا وظیفہ شروع کرنے سے پہلے اپنے ذہن سے یہ بات نکال دیں کہ یہ کوئی جادوئی منتر ہے۔ دوستوں، یہ اللہ کا کلام ہے، اور اللہ کا کلام تب اثر کرتا ہے جب بندہ پورے ایمان کے ساتھ، پورے یقین اور بھروسے کے ساتھ رب العالمین کو پکارتا ہے۔ اگر آپ کا یقین پکا ہے تو پھر سمجھ لیں کہ آپ کی مرادیں ابھی پوری ہونے والی ہیں۔ کبھی آپ نے اکیلے میں بیٹھ کر سوچا ہے کہ اتنی محنت، اتنی دوڑ بھاگ، اتنی عبادتیں کے باوجود وہ سکون کیوں نہیں مل رہا؟ کیوں ہر بار خوشی آتے آتے پلٹ جاتی ہے؟ کیوں ایسا لگتا ہے کہ جیسے کسی نے آپ کے قدموں میں زنجیریں باندھ دی ہوں؟ دوستوں، یہ صرف آپ کا وہم نہیں، ہماری روح پر گناہوں کی ایک ایسی تہ چڑھ جاتی ہے جو ہمیں اللہ کی رحمت سے محسوس نہیں ہونے دیتی، رب کی رحمت سے ہمیں غافل کر دیتی ہے، رب کے نور سے ہمیں دور کر دیتی ہے۔ خاص طور پر پچھلے چند دنوں سے اس چاند گرہن کے بعد سے جو ایک عجیب سی بے چینی پھیلی ہوئی ہے، یہ دراصل ایک اعلام ہے۔ یہ آپ کا اندرونی نظام آپ کو بتا رہا ہے کہ بس اب بہت ہو گیا، اب صفائی کا وقت ہے۔ اب نفسیاتی طور پر اس وقت ایک ایسی جنگ لڑ رہے ہیں جہاں صرف آپ کی خواہشات ہیں، اور دوسری طرف رب العالمین کے فیصلے، یعنی 21 رمضان اور 23 رمضان، یہ جو تو طاق راتیں ہیں، 25 رمضان، 27ویں شب، 29ویں شب، رب کی یہ 5 طاق راتیں آپ کو اس جنگ جیتنے کا موقع دے رہی ہیں۔ اور لیلۃ القدر کی رات، انشاءاللہ اللہ والوں، میں آپ کو اس رات کے متعلق ضرور بتاؤں گا کہ لیلۃ القدر کی رات کب ہے، کیونکہ جب عمرے پہ ہم حاضر ہوئے تو وہاں سے نبی پاک کی بارگاہ سے ہمیں تحفہ ملا۔ تو اللہ والوں، اس رات کو میں آپ لوگوں کے آگے ظاہر کر دوں گا، آپ لوگوں کو بتا دوں گا کہ کون سی رات ہے جو لیلۃ القدر کی ہے۔ لیکن آج 21 تاریخ کی بات کر دیتے ہیں، کیونکہ 21 تاریخ یہ طاق راتوں میں سے ایک ہے، اور مولا علی شیر خدا علی المرتضی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کی شہادت بھی 21ویں روزے کو ہوئی، اور جب آپ کی شہادت ہوئی تو اس وقت لیلۃ القدر کی رات تھی، یعنی آپ کو وہ شہادت نصیب ہوئی جو اس کائنات میں شاید ہی کسی کو نصیب ہوئی ہو۔ اللہ والوں، آج آپ لوگوں کو وہ عمل دینے جاؤں گا جس کو پڑھنے سے آپ کی مشکلات، آپ کی پریشانیاں ہمیشہ ہمیشہ سے ختم ہو جائیں گی۔ جب آپ مصلی پر بیٹھیں گے تو شیطان آپ کے ذہن میں 1000 سوچ سوال ڈالے گا، 1000 وسوسے ڈالے گا، وہ آپ کو پرانی تلخ یادیں دلائے گا، وہ آپ کو کہے گا کہ تیری دعائیں تو پہلے بھی قبول نہیں ہوئیں، اب کیا ہوں گی؟ دوستو، یہی وہ مقام ہے جہاں آپ نے اسے مات دینی ہے۔ آج جو خاص وظیفے دے رہا ہوں وہ صرف زبان سے پڑھنے کے لیے نہیں ہیں، بلکہ وہ آپ کے دماغ کے ان بند تالوں کو توڑنے کے لیے ہیں جنہیں آپ کو مایوسی کی جیل میں قید کر رکھا ہے۔ تو دوستوں، آج وہ تسبیح، وہ اعمال آپ کو بتاؤں گا، آج وہ وظیفے، آج وہ راز آپ کو دوں گا جس کے ذریعے کامیابیاں آپ کے قدم چومیں گی، رزق میں خوب برکت اور رحمت ہوگی، کامیابیاں ہی کامیابیاں نصیبوں میں آئیں گی۔ دوستوں، آج آپ لوگوں نے ماہ رمضان کی 21 تاریخ کو طاق رات کو یہ خاص وظیفے پڑھنے ہیں، کامیابیوں والے، رحمت والے۔ انشاءاللہ ان وظیفوں کو پڑھنے سے آپ کے مقدر سنور جائیں گے، آپ کا رزق بڑھ جائے گا، کامیابیاں آپ کے قدم چومیں گی، رزق میں خوب برکت اور رحمت ہوگی۔ اللہ والوں، یہ کوئی عام وظیفے نہیں، یہ بہت ہی خاص وظیفے ہیں، بہت ہی خاص وظائف ہیں۔ بس آپ لوگوں نے میرے بتائے ہوئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنا ہے۔ اب اللہ والوں، پہلے آج کی ہم لوگ خاص دعا کر لیتے ہیں، آپ لوگوں نے آمین
जरूर बोलना है। ए मेरे मालिक मौला, तू तो रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है, तुझे तेरी सिफ्त या रहमान और रहीम का वास्ता, तुझे तेरे प्यारे हबीब से मोहब्बत का वास्ता, तुझे रमजानुल मुबारक के मुबारक महीने का वास्ता, इन खूबसूरत पाक और ताक रातों का वास्ता। हम सब की बेबसी को दूर कर दे, हम सब की परेशानियों को दूर कर दे, हम सब के रिस्क को वसी और अरीज कर दे, हमारे मामलात को बेहतर नहीं बेहतरीन कर दे, हम सब पर अपनी रहमत की नजर फरमा। आज जो कोई बेरोजगार है, जो जहां से भी इस वीडियो में जुड़ा हुआ है, दुआ कर रहा है, अगर वो बेरोजगार है तो उसको खुशादा रोजगार अता फरमा, हलाल जरा अता फरमा, बेहतरीन रोजगार अता फरमा। अगर कोई बीमार है तो मेरे मौला उसको शिफा कुल्ली अता फरमा, उसके घर में अगर कोई बीमार है तो उन सबको शिफा अता फरमा, तंदुरुस्ती अता फरमा, सब पर अपनी खुसूसी नजर करम फरमा। जो मकरूज है उन सब के कर्जों को गैब से अदा फरमा, अपने गैबी खजानों से उनके कर्जों को अदा फरमा दे, कर्ज से निजात अता फरमा। मेरे मौला घर से बेसकूनी बेबरकती का खात्मा फरमा। आज मुझ समेत हम सब की तमाम नेक और जायज हाजात को अपनी गैबी खजानों से पूरा फरमा। जो मांगा मुकद्दर फरमा, जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमा। बिलखुसूस मेरी वो बहनें जो अभी तक रिश्तों के इंतजार में बैठी हुई हैं, बेहतरीन रिश्तों के असबाब पैदा फरमा। या रब्बे जुल जलाल, हमें मांगना नहीं आता, बिन मांगे अता फरमा। हम सब पे रहम कर दे, हम सब पर करम कर दे, हम सब की नजरें जो नजरें बद लग गई है उन सब नजरों को काट दे, हासिदीन की हसरत से बचा ले। या रब्बे जुल जलाल, नामाए अमाल सीधे हाथ में पकड़ने की तौफीक अता फरमा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों के मुताबिक, उनकी सुन्नतों के मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजारने की तौफीक अता फरमा। आमीन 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 या रब्बुल आलमीन। अल्लाह वालों, एक बार कमेंट सेक्शन में अपने पूरे नाम के साथ आमीन जरूर लिखिएगा। हो सकता है कि ये वीडियो हजारों लोगों तक जाए और आपकी आमीन अल्लाह रब्बुल आलमीन को पसंद आ गई तो हम सब का बेड़ा पार हो जाएगा। तो लिहाजा लाजमी दुआओं में शिरकत किया करें, क्योंकि दुआ मोमिन का हथियार है। और ये माह रमज़ान का महीना ये तमाम महीनों का सरदार है। और जो अमल मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो दौलत का सबसे तेज तरीन वजीफा है। तो खुदा का वास्ता इस अमल को लाजमी पढ़ना, इस वजीफे को छोड़ना नहीं। अब तरीक़ेकार को समात कर लें, किस तरीके से वजीफा पढ़ना है, तरीक़ेकार क्या होंगे। देखें, बावज़ू हो जाए, बावज़ू हो जाए। ये चीनी या चावल जो भी आपने लेना है और पानी का गिलास वो लें, मुसल्ले पर रखें, बावज़ू होकर मुसल्ले पर बैठें, अपनी आंखों को बंद करें और सबसे पहले आप लोगों ने अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना है। अस्तगफार पढ़ने से होगा क्या, हमारे गुनाह माफ़ हो जाएंगे। और जब हमारे तमाम सगीरा और कबीरा गुनाह माफ़ हो जाएंगे तो अल्लाह वालों खुद ब खुद हमारी ज़िंदगियों में इनकलाब आ जाएगा, हमारी ज़िंदगियों में आसानियाँ आ जाएंगी, हमारे रिस्क में बरकत होने लगेगी। और देखें नबी पाक का तरीका क्या था, वो अस्तगफार किस तरीके से करते थे। एक हदीस में आया, आप 70 बार कमो बेश 70 बार आप अस्तगफार करते थे। सही तरीका जो है वो सुन लें। अस्तगफिरुल्लाह एक बार हो गया। इस तरीके से देखें, अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना मैं ये कहता हूँ कि गिनती मत गिनिएगा जब तक कि आपकी आंखों से आंसू ना निकल जाए। आंखों को बंद करें और अपने गुनाहों को सोचें और फिर अस्तगफार करना शुरू कर दें। मैं गारंटी के साथ कहता हूँ आपकी आंखों से आंसू भी निकल आएंगे और आपका जिस्म कांप जाएगा, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, आपको झुनझुनाहट आ जाएगी, झुरझुरी आ जाएगी। इसका क्या मतलब है, रब की रहमत नाजिल हो गई, अल्लाह पाक ने बख्शिश का इरादा कर लिया। और जब इरादा रब फरमा देता है ना तो आगे की जिंदगी भी आसान हो जाती है। और अल्लाह वालों, ये दिन साल में एक बार आता है, तो लिहाजा लाजमी आप लोगों ने, ये माह रमज़ान का महीना भी बड़ा मुकद्दस महीना है, तो लाजमी इस अमल को करें। और ये तरतीब होनी चाहिए, पहले अस्तगफार करें। अस्तगफार आप लोगों ने कर लिया, वैसे 70 बार करना होता है कम से कम, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि गिनती मत गिनिएगा, बस जब तक कि रोना ना आए, रोना आना शुरू हो जाए फिर अस्तगफार छोड़ दें। और आप लोगों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते पाक पे दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, दुरूद ताज, दुरूद तुंजिना, दुरूद कादरिया, कोई सा भी पढ़ लें। लेकिन मैं ये कहता हूँ जो कुरान में आया है दुरूद इब्राहिमी, जो नमाज वाला दुरूद है,
وہ پڑھیے گا۔ ایک بار حصول برکت و ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر بندے کا مقصد الگ ہے، ہر بندے کی حاجت الگ ہے، لیکن اللہ والوں یہ طاق رات ہے، یہ کوئی عام رات نہیں، یہ ماہ رمضان المبارک کی 21 تاریخ ہے، طاق رات ہے۔ آج مانگو، کیا مانگنا چاہتے ہو؟ آپ لوگ مانگ مانگ کے تھک جاؤ گے، رب کے خزانوں میں کمی نہیں آئے گی، کیونکہ رب العالمین جب دینے پر آتا ہے، جب نوازنے پر آتا ہے، پھر وہ شکلوں کو نہیں دیکھتا، پھر وہ اعمالوں کو بھی نہیں دیکھتا، ہمیں چھپڑ پھاڑ کر عطا فرما دیتا ہے۔ اس لیے آپ لوگوں نے یہ خاص رازوں کو پڑھنا ہے جو میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا۔ بس اپنے مقصد کو ذہن میں رکھیں، اپنے مقصد کو سوچیں، تصور میں لے کر آئیں، اور آپ لوگوں نے فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اب آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ اللہ والوں، آج کا پہلا عمل کون سا ہے؟ آج کا پہلا عمل وہ خاص ہے جو آپ کے اوپر سے گناہوں کی تہ کو ہٹا دے گا، کیونکہ یہ طاق راتیں ہیں، یہ ماہ رمضان کی 21ویں شب ہے، 21 تاریخ ہے، طاق رات ہے، طاق دن ہے۔ آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ کلمہ شریف پڑھنا ہے، یعنی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ اللہ والوں، یہ کوئی عام عمل نہیں، یہ بہت ہی خاص وظیفہ ہے، یہ بہت ہی خاص عمل ہے، یہ وہ خاص وظیفہ ہے جس کو پڑھنے سے نور کا دروازہ کھلتا ہے، رحمت کا دروازہ کھلتا ہے۔ یعنی جب کسی کو دار اسلام میں داخل کرنا ہو تو اس کو لیے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا سہارا لینا پڑتا ہے، اور پھر دار اسلام میں داخل کرنا پڑتا ہے۔ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ یہ دین اسلام کی بنیاد ہے۔ اللہ والوں، یہ رمضان المبارک کا مہینہ، یہ طاق راتیں، یہ 21 تاریخ ہمیں بتا رہی ہے کہ یہ کتنی امپورٹنٹ ہے، یہ ہماری زندگی پہ کتنے منفی اثرات چھوڑ کر جائے گی۔ تو لہٰذا ان کلمات کو، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جیسے مقدس کلمات کو پڑھنے سے آپ کا مقدر سنور جائے گا، آپ کا نصیب بدل جائے گا، آپ کا رزق کھل جائے گا۔ اللہ والوں، یہ وہ وظیفے ہیں، یہ وہ اعمال ہیں جو آپ کی زندگیوں کو چار چاند لگا دیں گے۔ آپ کی زندگی کی تمام پریشانیاں، تمام تلخیاں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کرنے والا دنیا کا سب سے تیز ترین وظیفہ آپ لوگوں کی خدمت میں لے کر حاضر ہو گیا ہوں۔ تمام لوگوں کی توجہ چاہتا ہوں۔ آپ لوگوں نے پہلے نمبر پر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کو پڑھنا ہے۔ یہ پہلی طاق رات کا عمل ہے۔ آپ لوگ 5 طاق راتوں میں پڑھ سکتے ہیں، لیکن آج 21ویں شب ہے، اس میں اس وظیفے کو پڑھنا بہت ضروری ہے۔ اس عمل کو کرنے سے دعاؤں کی قبولیت ہو جاتی ہے، مستجاب الدعوات بن جاتے ہیں۔ اللہ والوں، آپ لوگوں نے کس طریقے سے عمل کو پڑھنا ہے ذرا اس کو ملاحظہ کریں۔ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یہ ایک بار ہو گیا۔ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یہ 2 بار ہو گیا۔ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یہ 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ صرف اور صرف اس کلمے کو 313 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 313 مرتبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کو پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، آپ لوگ بولیں گے کہ پہلے تو میں اتنے چھوٹے وظیفے بتاتا تھا، آج اتنا بڑا عمل کیوں بتا رہا ہوں؟ اللہ والوں، یہ طاق راتیں کوئی عام رات نہیں، یہ رب سے اپنی تمام پورے سال کی کامیابیاں، رزق اور پسند کی شادی یا اولاد جو آپ کو چاہیے آپ مانگ سکتے ہیں۔ اور یہ اللہ والوں، یہ صحابہ کرام بزرگان دین کے پڑے ہوئے وظیفے ہیں، بڑی محنت کے باوجود ان کو یہ اعمال ملے ہیں۔ 313 مرتبہ آپ نے پہلے کلمے کو پڑھنا ہے۔ 313 مرتبہ آپ لوگ پہلے کلمے کو پڑھیں گے۔ یہ ماہ رمضان المبارک کی 21 تاریخ کا طاق راتوں کا پہلا وظیفہ ہے جو آپ لوگ صرف اور صرف 313 مرتبہ 313 بار پڑھیں گے۔ اور ہاں، اس وظیفے کی ایک خاص بات یہ ہے، 313 سے 312 نہ ہو، لیکن 313 سے زیادہ، 314 315 اس سے اگر زیادہ ہو جائے تو وہ بہتر ہے۔
یعنی اس وظیفے کے اندر یہ چھوٹ ہے، ورنہ 313 بار ہی پڑھنا ہوتا ہے، لیکن اس وظیفے کو آپ لوگ 313 سے زیادہ پڑھیں گے تو یہ آپ کا وظیفہ، یہ آپ کا عمل پہلا مکمل ہو جائے گا۔ اب آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ دوستوں، پہلے نمبر پہ آپ لوگوں نے پہلے کلمے کو پڑھ کر اپنے دل کی زمین کو صاف کر لیا۔ اب وقت ہے اس زمین پر برکتوں کے پھول کھلانے کا، اور وہ پھول صرف ایک ہی طریقے سے کھل سکتے ہیں، اور وہ ہے میرے اور آپ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود ابراہیمی کا نذرانہ پیش کرنا۔ یاد رکھیں، آپ کی دعا کتنی ہی لمبی کیوں نہ ہو، آپ کے آنسو کتنے ہی قیمتی کیوں نہ ہو، جب تک ان کے ساتھ درود پاک شامل نہیں ہوتا، وہ زمین اور آسمان کے درمیان محلق یعنی لٹکی رہ جاتی ہے۔ لیکن جیسے ہی درود ابراہیمی کی خوشبو شامل ہوتی ہے، عرش کے دروازے خود بخود اس خوشبو کی وجہ سے کھل جاتے ہیں۔ اب میری بات غور سے سن لیں، یہ وظیفہ آپ نے صرف ایک طاق رات میں پڑھ کر بس نہیں کر دینا، بلکہ 21، 23، 25، 27 اور 29 ان 5 طاق راتوں میں آپ نے الگ الگ اس وظیفے کی برکت سمیٹنی ہے۔ یعنی ہر رات آپ نے اسے پوری تعداد میں پڑھنا ہے۔ جیسے پہلے آپ لوگوں نے پہلا کلمہ پڑھا اور پھر آپ لوگوں نے درود ابراہیمی پڑھنی ہے۔ کچھ لوگ یہاں غلطی کرتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ شاید 100 بار یا پھر جو تعداد میں آپ کو بتاؤں اتنی دفعہ پڑھ لیا تو کافی ہو گیا۔ نہیں دوستوں، یہ اسی طرح ہے جیسے آپ کو ہر روز زندہ رہنے کے لیے سانس کی ضرورت ہوتی ہے، ویسے ہی ہر طاق رات کی برکت پانے کے لیے آپ کو الگ الگ اعمال اور وظائف پڑھنے ہوتے ہیں، الگ الگ درود ابراہیمی کا تحفہ بھیجنا ہوتا ہے، الگ الگ آپ لوگوں نے پہلا کلمہ پڑھنا ہوتا ہے۔ پہلے نمبر پہ پہلے کلمے کو آپ لوگوں نے پڑھا، دوستوں 313 مرتبہ پڑھا، وہ بھی اسی طرح 5 طاق راتوں میں الگ الگ پڑھا جائے گا۔ مطلب ہر طاق رات میں 313 مرتبہ 313 مرتبہ 313 مرتبہ آپ لوگ پڑھیں گے۔ 21 کو بھی 313 مرتبہ، 23 کو بھی 313 مرتبہ، 25 کو بھی 313 مرتبہ، اس طریقے سے ہی 313 مرتبہ پہلا کلمہ آپ لوگ پڑھیں گے۔ اس کے بعد پھر دوسرے نمبر پہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، 100 بار پڑھنا ہے۔ اس کو 100 بار پڑھنے سے کیا فائدے حاصل ہوں گے؟ اللہ والوں، 100 فائدے تو اسی وقت مل جائیں گے، یعنی مغفرت ہو جائے گی، آپ لوگوں کی مغفرت ہو جائے گی، جنت میں آپ کا محل تعمیر ہونا شروع ہو جائے گا۔ اگلے رمضان تک اس محل میں فرشتے کام کرتے رہیں گے، اور جتنی زیادہ آپ لوگ درود پاک پڑھیں، یعنی جتنا زیادہ اس اعمال کو آپ لوگ ریپیٹ کریں گے، اتنی تیزی سے وہ محل اللہ پاک کا جو ہے رب العالمین وہ جنت الفردوس میں یا جنت المعلا میں جہاں پر بھی آپ لوگوں کا ٹھکانہ ہوگا، وہاں اللہ رب العالمین آپ کے نام کا محل تعمیر فرما دے گا۔ اللہ والوں، جتنا گڑ ڈالو اتنا میٹھا۔ ایک بار وظیفہ پڑھنا ہے، ایک بار پڑھ لو، 2 بار پڑھنا ہے، 2 بار پڑھ لو، لیکن پڑھو، ایک بار تو ضرور پڑھنا ہے۔ دوسرے نمبر پہ درود ابراہیمی کو آپ لوگ پڑھیں گے، کتنی بار پڑھنا ہے؟ ایک تسبیح 100 بار پڑھنا ہے، 100 ٹائمز پڑھنا ہے، درود ابراہیمی کو پڑھنا ہے، 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب اللہ والوں، 100 مرتبہ درود ابراہیمی آپ لوگوں نے پڑھ لیا۔ اب آپ لوگوں نے تیسرے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ اللہ والوں، یہ تیسرا وظیفہ یہ سب سے خاص وظیفہ ہے، یہ سب سے خاص عمل ہے، یہ وہ وظیفہ ہے جو کامیابیوں کی یقین کرے ایک جیتی جاگتی مثال ہے۔ لیکن اس کو پڑھنے کے 2 طریقے ہیں، لیکن دونوں طریقے جو میں آپ کو دے رہا ہوں وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہی پڑھے ہوئے طریقے ہیں۔ پہلا طریقہ، آپ لوگ لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھ لیں، تو یہ طریقہ بھی اچھا ہے، یا تو پھر استغفر اللہ صرف یہ پڑھ لیں تو یہ بھی بہترین ہے، یا پھر اللہم اجرنی من النار یہ پڑھیں گے تو یہ بھی بہترین ہے۔ اللہ والوں، تینوں طریقے میں نے آپ کو بتا دیے پڑھنے کے، تینوں طریقے، مطلب آپ چاہیں تو تیسرے نمبر پہ دیکھیں استغفار کرنا، گناہوں کی معافی مانگنا، بس یہ مقصود ہے، لیکن کس طریقے سے پڑھنا ہے اس کو ملاحظہ کریں۔ جسے میں پڑھتا ہوں تو میں لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتا ہوں، میں نے اپنا بھی آپ کو بتا دیا، لا حول ولا قوت الا باللہ ایک بار ہو گیا، لا حول ولا قوت الا باللہ یہ 2 بار ہو گیا، لا حول ولا قوت الا باللہ
یہ 3 बार हो गया। इस तरीके से आप लोगों ने ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह को अपने हाथों की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह को सिर्फ और सिर्फ 313 मरतबा 313 टाइम्स पढ़ना है। इससे ज्यादा हो जाए कम ना हो, तरीका मैंने आपको बता दिया। अल्लाह वालों, आपकी वो गुनाहों की दीवार जो पूरे साल से गुनाह करते आ रहे हैं, जो आपके दिल में जंग चढ़ चुका है, इसको पढ़ने से वो सब का सब धुल जाएगा, टूट जाएगा। वो दीवार हमारे अपने गुनाह, कभी जानबूझकर कभी अनजाने में हमसे जो हो गए, खताएं हो गई, जो हमारे रिस्क के रास्ते में पत्थर बन गए, और खास तौर पर इस चांद गिरन के बाद अल्लाह वालों, ये जो चांद गिरन हुआ है, इसने बहुत मनफी असरात पूरी दुनिया पर छोड़े हुए हैं। आप लोग देख रहे हैं कि रिश्तेदारियां खत्म हो रही हैं, रिश्तों से मोहब्बत कम से कम तर हो रही है, झगड़े बढ़ रहे हैं, नफसा नफसी का आलम है। तो अल्लाह वालों, समझ जाएं, ये ताक राते रब की तरफ से इनामात हैं। आप अपने घर को बचा सकती हैं मेरी बहनों, आप अपने घर को बचा सकती हैं। किस तरीके से बचाना है, तरीका मैंने आप लोगों को बता दिया। तीसरे नंबर पे ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह को 313 मरतबा पढ़ेंगे। अब आप लोगों ने आखिर में क्या करना है, आज का सबसे खास वजीफा, आखिर में आप लोगों ने या गफ्फारू को पढ़ना है। या गफ्फारू ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का बहुत ही मुबारक नाम है, जो मगफिरत के दरवाजों को खोलता है, जो रिस्क के दरवाजों को खोलता है और हर दुआ की कबूलियत करवा लेता है। या गफ्फारू 1 बार हो गया, या गफ्फारू 2 बार हो गया, या गफ्फारू 3 बार हो गया। इस तरीके से आप लोगों ने या गफ्फारू को अपने हाथों की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। सिर्फ 9 बार, 9 टाइम्स, 9 मरतबा या गफ्फारू को आप लोगों ने पढ़ना है। अब उसके बाद उतना ही दुरूद पाक पढ़ लें जितना आप लोगों ने अव्वल पढ़ा था, तो ये आपका अमल हो जाएगा, ये आपका वजीफा हो जाएगा। अल्लाह वालों, ये ताक रातों का 5 रातों का वजीफा है, जो हर रात आप लोगों ने पढ़ना है। हर रात आप लोग इन वजीफों को पढ़ेंगे, हर रात आप लोगों को कामयाबियां मिलेंगी, हर रात आप लोगों की दुआएं कबूल होंगी। बस आप लोगों ने इन आमाल और वज़ाइफ को मेरे बताए हुए तरीके और तरतीब से पढ़ना है। अल्लाह वालों, अब दुआ का वक्त है। आप उतना ही दुरूद पाक पढ़ ले जितना आप लोगों ने अव्वल पढ़ा था, तो ये आपका अमल हो जाएगा। अब दुआ मांगे, खुल के मांगे, जितना मांगना है मांगे, जैसा मांगना है मांगे। अल्लाह पाक आपकी तमाम दुआओं को कबूल फरमा देगा। कोई रास्ता अब आपकी जो है वो कामयाबी के रास्तों में नहीं आ सकता। हर दुआ कबूल होगी। पसंद की शादी, पसंद का घर, पसंद की गाड़ी, पसंद का बंगला, जो चाहिए इन ताक रातों में मांग लें। आज 21 रात है, 21वीं रात है, पहली ताक रात है। मुझे भी अपनी दुआओं में शामिल रखिएगा और मुल्क के लिए भी दुआ कीजिएगा, उम्मत के लिए भी दुआ कीजिएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब के लिए आसानियों वाला मामला फरमा दे। ईरान जो इस वक्त बड़े मुसलमानों की तरफ से बरसरे पेकार है, अल्लाह पाक उनकी जो है उम्मीदों पर अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको मजीद कामयाबी अता फरमाए, उनको मजीद कामरानी अता फरमाए, हम सब लोगों को हिफाजत फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो इस मकसद के लिए शहीद हो गए, उनकी रस्तों को, उनकी आखिरत को, उनके घर वालों को अल्लाह रब्बुल आलमीन सब्र जमील अता फरमाए, उनकी आखिरत के मंजिलत में आसानी अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।